अस्सलामुअलैकुम, बोल खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताते चलें कि बोल न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन आदिल अब्बासी को सहाफत के शोबे में गिरा कदर खिदमात के एतराफ़ में सदारती तमगा इम्तियाज़ से नवाज दिया गया। इस सिलसिले में गवर्नर हाउस कराची में मुनक़िदा खुसूसी तकरीब में आदिल अब्बासी को तमगा इम्तियाज़ का एजाज़ अता किया गया। इस मौके पर बताया गया कि आदिल अब्बासी 18 साल से सहाफ़त के शोबे में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। वो पेशा वराना महारत और अपनी दयानतदारी की बिना पर जाने जाते हैं। उन्होंने सहाफ़त के शोबे में कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर अहम खिदमात सर अंजाम दी हैं। बोल न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन आदिल अब्बासी को सहाफ़त के शोबे में गिरह कदर खिदमात के एतराफ़ में सदारती तमगा इम्तियाज़ से नवाजा गया है। इस सिलसिले में गवर्नर हाउस कराची मुनक़िदा खुसूसी तकरीब में आदिल अब्बासी को तमगा इम्तियाज़ का एजाज़ अता किया गया। बोल न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन आदिल अब्बासी को सहाफ़त के शोबे में गिरा कदर खदमात के एतराफ़ में सदारती तमगा इम्तियाज़ से नवाज दिया गया और इस सिलसिले में गवर्नर हाउस कराची में मुनक़िदा खुसूसी तकरीब में आदिल अब्बासी को तमगा इम्तियाज़ का एजाज़ अता किया गया। इस मौके पर आदिल अब्बासी जो है वो मौजूद थे और साथ ही आपको ये भी बताते चलें कि आदिल अब्बासी 18 साल से सहाफ़त के शोबे में खिदमात अंजाम दे रहे हैं। सीनियर एंकर पर्सन आदिल अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो आदिल, आपको बहुत मुबारक हो कि आपको ये अहम जो है वो अवार्ड दिया गया है। साथ ही आप किस तरह क्या महसूस कर रहे हैं और आपका 18 साल का जो सहाफ़ती करियर है उसके हवाले से आपसे जानना चाहेंगे, कैसे जर्नी रही आपकी ओवरऑल? जी, मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह ताला की मेहरबानी के बाद मेरे माँ बाप की दुआएं हैं और मेरी फैमिली, मेरे कोलीग जिनकी ये पॉसिबल हुआ। पहले तो मैं अल्लाह ताला के हुजूर बहुत शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझ जैसे नाचीज़ को जो है वो इस इज्जत से नवाजा। ऑनेस्टली आई फील वेरी हम्बल टुडे, क्योंकि अवार्ड किसी के लिए भी ज़ाहिर है तमगा इम्तियाज़ मिलना बहुत बड़े एजाज़ की बात है और मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला का मुझसे ख़ास ये करम है कि अल्लाह ताला ने मुझे ये इज्जत दी और ये ज़ाहिर है मेरे बड़ों की दुआओं का नतीजा है और मेरे जितने कोलीग्स हैं, फैमिली हैं, फ्रेंड्स हैं, उन सबका जो है वो ये नतीजा है। आदिल साहब, आप यकीन तौर पर एक ख़ास तौर पे जो तमगा अता किया जाना, ख़ास तौर पे वो भी हुकूमत की जानिब से, और 18 साल आपकी जर्नी है, ऐसे में आप जो नए उभरने वाले जो सहाफ़ी हैं उनको, उन स्टूडेंट्स को सहाफ़त के, उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे और ख़ुद आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं? देखिए, मैं हार्ड वर्क एंड हार्ड वर्क, देयर इज़ नो रिप्लेसमेंट ऑफ हार्ड वर्क। मैं यही मशवरा दूंगा कि करें अपने काम पे, अवार्ड के लिए नहीं, एनकरेजमेंट के लिए नहीं, किसी रिवॉर्ड के लिए नहीं, आप अपने करियर को बेहतर बनाने के लिए, अपने टारगेट गोल लाइफ के जो आपने सेट किए उसको अचीव करने के लिए मेहनत करें। आप अपने प्रोफेशन में जिसको आपने सिलेक्ट किया है उसमें ऑनेस्ट के साथ, कमिटमेंट के साथ आगे बढ़े। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं सोचना चाहिए। बाकी जो भी चीज़ है वो अल्लाह ताला की देन है, अता है। अल्लाह ताला जब फैसला करते हैं तो वो तमाम चीज़ें इंसान की ज़िंदगी में आ जाती हैं जिसका वो ख्वाहिश करता है या तलबगार होता है। तो मैं यही मशवरा दूंगा कि जो भी हमारे इस वक्त कोलीग्स हैं, जूनियर हैं या जिनको अल्लाह ताला ने ये मौका दिया है, वो पूरे फोकस के साथ, ऑनेस्टी के साथ अपना काम करें और अपने काम में लग जाएं। बाकी सब चीज़ें अल्लाह ताला जो है वो खुद ही इंसान को अता करता है। तो मैं तो यही एडवाइस करूंगा सबको कि हार्ड वर्क, देयर इज नो रिप्लेसमेंट ऑफ हार्ड वर्क। आपको और कोई चीज़ दुनिया में आगे नहीं ले जा सकती सिवाय आपके हार्ड वर्क के। देर सवेर हो सकती है लेकिन मेहनत का कोई मुतबादिल नहीं। यकीनन आदिल, आपके साथ साथ बोल न्यूज़ के लिए भी ये प्राउड मोमेंट है कि आप बोल न्यूज़ के साथ एसोसिएटेड हैं और आपको ये मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अपनी बोल की मैनेजमेंट जिनकी थ्रू आउट जो है वो मुझे सपोर्ट रही है मेरे करियर में। अभी मैं जब से मैंने बोल ग्रुप ज्वाइन किया है उस वक्त से लेके अब तक उनका, अपने कोलीग का, अपनी न्यूज़ टीम का, अपनी प्रोग्रामिंग टीम का, जिन सब की बदौलत ये पॉसिबल होता है कि हम अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं, हम अच्छे तरीके से अपना कर पाते हैं और फिर जो है वो अल्लाह ताला की मेहनत, अल्लाह ताला के इनाम के बाद उस मेहनत का आपको सिला मिलता है। तो मैं अपनी बोल की मैनेजमेंट का भी शुक्रगुजार जिन्होंने बहुत जो है वो कोऑपरेट किया और जो मुझको बर्दाश्त किया, क्योंकि समटाइम्स बहुत एक सिचुएशन ऐसी होती है कि आपको बहुत टफ जो है वो पोजीशन लेनी पड़ती है, आपको बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स करने पड़ते हैं जो समटाइम मैनेजमेंट के लिए बड़ी ट्रबल भी बनते हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है वो उन्होंने मेरे नुक्ता नज़र को समझ के मुझे मौका दिया और मैं इस प्लेटफॉर्म पे बैठकर जो है वो अपनी बात करता हूँ। बिल्कुल अपने तमाम कोलीग का इंक्लूडिंग मैनेजमेंट शुक्रगुजार हूँ।
بول نیوز کے سینئر اینکر پرسن عادل عباسی کو صحافت کے شعبے میں گرا کے در خدمات کے اعتراف میں صدارتی تمغہ امتیاز سے نوازا گیا ہے۔ اپنے تاثرات کا بھی وہ اظہار کرتے اور بول کی تمام تر جو ٹیم ہے، مینجمنٹ ہے، ان کی جانب سے بھی عادل عباسی کو ڈھیر مبارکباد اور اس سب کو اپنے تاثرات کا بھی اظہار کر رہی تھی۔ اور مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات انجام دینے میں اعزازات تقسیم کیے گئے ہیں۔ تقریب ایوان صدر میں منعقد ہوئی ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے مختلف شعبوں میں اعلیٰ کارکردگی دکھانے والوں کو ایوارڈ سے نوازا ہے۔ شعبہ صحافت میں گرائے قدر خدمات پر بول نیوز سے وابستہ سینئر صحافی احتشام الحق کو ہلال امتیاز عطا کیا گیا۔ پاکستان کے لیے گراں قدر خدمات کا اعتراف، مختلف شعبہ جات میں اعلیٰ کارکردگی دکھانے والی شخصیات میں اعزازات تقسیم سول ایوارڈز کی تقریب ایوان صدر میں منعقد ہوئی۔ ادب اور خدمات عامہ کے شعبے میں نمایاں کارکردگی پر عرفان الحق صدیقی مرحوم کو نشان امتیاز دیا گیا۔ صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب عرفان الحق صدیقی مرحوم کو نشان امتیاز بعد از وفات کا اعزاز عطا کیا ہے۔ جمہوریت کے لیے گراں قدر خدمات پر نوابزادہ نصر اللہ خان مرحوم کو نشان امتیاز عطا کیا گیا۔ صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے نوابزادہ نصر اللہ خان مرحوم کو نشان امتیاز بعد از وفات کا اعزاز عطا کیا ہے۔ ادب کے شعبے میں نمایاں خدمات پر عطاء الحق قاسمی کو نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب عطاء الحق قاسمی کو نشان امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ شعبہ صحافت میں گراں قدر خدمات پر بول نیوز سے وابستہ سینئر صحافی احتشام الحق کو ہلال امتیاز عطا کیا گیا۔ جناب احتشام الحق ایک منجھے ہوئے صحافی ہیں۔ آپ سیاست، معیشت اور بین الاقوامی امور پر اپنی جاندار رپورٹنگ، دقیق تجزیوں اور گہری بصیرت کے باعث ممتاز مقام رکھتے ہیں۔ آپ متعدد قومی و بین الاقوامی پرنٹ اور الیکٹرانک نیٹ ورکس کے ساتھ کام کر چکے۔ وطن کی خاطر جان قربان کرنے والے پولیس کے جوانوں کو بے مثال بہادری پر ہلال شجاعت سے نوازا گیا۔ کھیل کے شعبے میں نمایاں خدمات پر معروف کرکٹر شاہد آفریدی کو ہلال امتیاز دیا گیا۔ کرکٹ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے صاحبزادہ محمد شاہد خان آفریدی کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ اور اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی احتشام الحق صاحب۔ احتشام صاحب، بول کی پوری ٹیم اور مینجمنٹ کی جانب سے آپ کو ڈھیروں مبارکباد۔ یقین طور پر آپ کا ایک عرصہ آپ نے ایک صحافت کو دیا ہے اور اس میں جو آپ کی خدمات ہیں وہ آج خاص طور پہ حکومت بھی اس کی معترف ہے۔ کیا جذبات ہیں آپ کے، کیا کہنا چاہیں گے آج آپ؟ جی شدید، پہلے تو اللہ کا بڑا احسان ہے، اللہ کا شکر ہے، اور دوسرا یہ کہ خوشی تو سب لوگوں کو ہے۔ ظاہر سی بات ہے، میں بول سے وابستہ ہوں، مجھے اپنی پوری بول کی ٹیم، ہمارے بہت اچھے مالکان سمیر صاحب، صوفیہ، میں ان لوگوں کی جس کو کہتے ہیں ٹاپ لیول انکریجمنٹ ہر حوالے سے، تو یہ ہمیں آگے جانے کے لیے بہت کچھ ہمیں راستہ بتاتی ہے۔ تو دیکھیں، یہ محنت کہیں، جو کچھ بھی کہیں، وہ تو ہوتا ہے، سب لوگ کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ آپ آج دیکھ رہے ہیں کہ سارے، میں دیکھ رہا ہوں کہ جتنے بھی شعبے سے لوگ ہیں، گورنمنٹ کے اور سیمی گورنمنٹ کے پولیٹیشین دیکھ لیں، ساری سیاسی جماعتیں اور دوست احباب جس طرح مبارکباد دے رہے ہیں، سب لوگ ایک لفظ یوز کرتے ہیں، دل خوش ہوتا ہے جب وہ کہتے ہیں آپ بول سے وابستہ ہیں۔ تو بول کو بھی اللہ نے بہت عزت دی ہے۔ بول جب سے ہم نے دیکھے ہیں، ہمارے نئے مالکان ہیں، یہ بالکل جس طرح انڈیپینڈنٹ ہم رپورٹنگ کرتے ہیں، سب کچھ ملک کے مفاد میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کو ساری دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے، سراہتی بھی ہے۔ تو یہ واقعی پراؤڈ مومنٹ ہے جی، میری فیملی کے لیے، پیرنٹس کی دعائیں تو سب کے لیے ہوتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ان کی دعائیں۔ تو یہ تو سارا ایک سلسلہ ہے۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ اب جس انداز میں، جس وقت اس کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے، مارک کے حق میں آپ دیکھ لیں، پھر اس کے بعد ایران عراق وار میں جس طرح میرا خیال ہے ہماری ٹیم نے ہمارے پورے ہر شعبے میں ہمارے بول کے جس طرح کامیابیاں دکھائی ہیں، آج دنیا ان کو سراہتی ہے۔ تو جہاں جاتے ہیں لوگ بول کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں تو دل خوش ہوتا ہے ان کی باتیں سن کے، کہ لوگ دیکھتے ہیں کہ لیڈنگ ایک چینل سے ہم لوگ وابستہ ہیں۔ ملک سے باہر بھی مجھے بہت سے اب دیکھیں ٹیلی فون کال ہیں، میسج ہیں، جو بول کو دیکھ رہے ہیں، وہ ایک دم سے آپ دیکھ لیں وہاں سے بھی میسیجز آتے ہیں، لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں۔ بالکل احتشام صاحب، اور بول کی جو نیوز ٹیم ہے اور جو مینجمنٹ ہے اور جو دیگر اسٹاف ہے، ان سب کی کو ابھی آپ پہ جو آج وہ بہت ناز ہے اور آپ کی جو گراں قدر خدمات ہیں ان کا اعتراف کرتے ہیں، اور ہماری جانب سے آپ کو بہت مبارکباد۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।